वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सेहत, खुशी, रिज़्क में बरकत और हर मैदान में कामयाबी अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की ये वीडियो नहायत अहम होने वाली है क्योंकि 5 अगस्त साल 2026 को आसमान पर एक ऐसी फल्कियाती तब्दीली रूनुमा होने जा रही है जिसका असर सिर्फ दौलत, कारोबार या मुलाजमत तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि बहुत से लोगों की मोहब्बत, रिश्तों, इज़्दिवाजी ज़िंदगी, राब्तों और मुस्तकबिल के अहम फ़ैसलों पर भी नुमायाँ तौर पर देखा जा सकता है। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी अच्छी ख़बर के इंतज़ार में हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में तरक्की आए, अगर आपका कोई रिश्ता टूट चुका है, अगर किसी गलतफ़हमी की वजह से बातचीत बंद हो गई है, या आप एक नई मोहब्बत, नई मुलाजमत या नए कारोबारी मौके की उम्मीद लगाए बैठे हैं, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि मुमकिन है ये गोचर, ये ट्रांज़िट आपकी ज़िंदगी में वो खुशखबरी लेके आए जिसका आप मुद्दत से इंतज़ार कर रहे थे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात ज़हन में रख लीजिए कि आज जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो मून साइन के मुताबिक है। इसलिए अगर आप अपनी दुरुस्त चंद्र राशि मून साइन जानते हैं तो इसी के मुताबिक इस गोचर के नताइज को देखिए, क्योंकि मून साइन के मुताबिक किए गए फल्कियाती तजज़िये ज़्यादा मौसर और हकीकत के करीब समझे जाते हैं। अब आइए जानते हैं कि आखिर 5 अगस्त साल 2026 को ऐसा क्या होने जा रहा है। दोस्तों, इसी रोज़ सियारा अतारद अपनी बुर्ज तब्दील करेगा। अतारद वो सियारा है जो ज़हानत, इल्म, गुफ्तगू, इजहार ख़याल, राब्तों, मुआहदों, तजारत, कारोबार, तालीम, तहरीर, सफ़र, पैगाम रसानी, नए मौक़े और लोगों से ताल्लुकात कायम करने की सलाहियत का नुमाइंदा माना जाता है। जब भी अतारद अपनी जगह तब्दील करता है तो इसे इंसान की सोच, फ़ैसले, बोलने का अंदाज़, कारोबारी मामलात और ताल्लुकात में नुमायाँ तब्दीलियाँ देखने को मिलती हैं। इस मरतबा अतारद बुर्ज सरतान में दाखिल होगा और बुर्ज सरतान चाँद का अपना बुर्ज है। चाँद जज्बात, मोहब्बत, ख़ानदान, घर, सुकून, एहसासात और दिल के मामलात का नुमाइंदा समझा जाता है। जब अक़ल और गुफ्तगू का सियारा अतारद एहसासात और मोहब्बत के बुर्ज सरतान में दाखिल होता है तो इंसान के रवैयों में नरमी, ताल्लुकात में बेहतरी और दिलों को करीब लाने वाले हालात पैदा होने लगते हैं। लेकिन इस गोचर की सबसे बड़ी ख़ास बात सिर्फ अतारद का बुर्ज सरतान में दाखिल होना नहीं, बल्कि सियारा मुश्तरी के साथ इसका घन बनाना भी है। मुश्तरी खुशकिस्मती, हिकमत, इज़्ज़त तो वसअत, बरकत और इल्म और मस्बत नताइज का सियारा समझा जाता है। जब अतारद और मुश्तरी एक साथ होते हैं तो इंसान के फ़ैसले ज़्यादा पुख्ता होने लगते हैं, गुफ्तगू में वज़न आता है, नए मौक़े पैदा होते हैं और बहुत से ऐसे काम जो काफ़ी अरसे से रुके हुए थे दोबारा चलना शुरू हो जाते हैं। यही वजह है कि इल्म नजूम में इस इम्तिजाज को नहायत मस्बत माना जाता है। अगरचे ये गोचर बहुत ज़्यादा लंबा नहीं रहेगा, बल्कि तकरीबन 18 दिन तक, यानी 5 अगस्त से लेकर 22 अगस्त साल 2026 तक का असर अंदाज़ रहेगा। लेकिन इस मुख्तसर अरसे में भी इसके नताइज हैरानकुन हो सकते हैं। बाज़ लोगों की किस्मत अचानक बदल सकती है, बाज़ लोगों को नई मुलाजमत मिल सकती है, किसी का कारोबार तरक्की की राह पर गामज़न हो सकता है, किसी की आमदनी में इजाफ़ा हो सकता है और किसी की ज़िंदगी में एक ऐसा शख्स दाखिल हो सकता है जिसकी दुनिया बदल दे। अब सवाल ये पैदा होता है कि सबसे ज़्यादा फ़ायदा किन बुर्जों को होगा। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इन खुश नसीब बुर्जों की जिनके लिए ये गोचर माली तरक्की, कारोबारी कामयाबी, मुलाजमत के नए मौक़े, अहम राब्ते और मुआशी खुशहाली के दरवाज़े खोल सकता है। वो 6 बुर्ज हैं: बुर्ज सौर टॉरस, बुर्ज सरतान कैंसर, बुर्ज सुंबला विर्गो, बुर्ज को सेजिटेरियस, बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न और पाइसिस बुर्ज हूद हैं। अगर आपका चंद्र बुर्ज इनमें शामिल है तो आने वाले दिन आपके लिए बहुत अहम साबित हो सकते हैं। अगर आप काफ़ी अरसे से मुलाजमत की तलाश में हैं तो अच्छी खबर मिल सकती है, और अगर आप कारोबार करते हैं तो नए गाहक, नए मुआहदे या नई सरमायाकारी के मौक़े सामने आ सकते हैं। अगर आपने किसी मंसूबे पर काफ़ी अरसे से मेहनत की है लेकिन कामयाबी नहीं मिल रही थी तो अब किस्मत आपका साथ दे सकती है। अतारद चूँकि राब्तों का सियारा है, इसलिए मुमकिन है किसी पुराने जानने वाले के ज़रिए आपको कुछ ऐसा मौका मिल जाए जिसका आपने कभी तसव्वुर भी ना किया हो। अगर आप तजारत करते हैं, नए मुआहदे तय हो सकते हैं, बैरून मुल्क से राब्ते मजबूत हो सकते हैं, ऑनलाइन कारोबार में तरक्की मिल सकती है, और अगर आप तालीम या मीडिया से वाबस्ता हैं तो भी ये वक्त आपके लिए खासा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। इसी तरह जिन लोगों का ताल्लुक बैंकिंग, अकाउंटिंग, मार्केटिंग, सहाफ़त, तहरीर, सोशल मीडिया, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कम्युनिकेशन के शोबों से है, इनके लिए भी ये गोचर नए दरवाज़े खोल सकता है। बाज़ लोगों की तनख्वाह में इजाफ़ा हो सकता है, कुछ अफराद को
ترقی مل سکتی ہے، اور کچھ ایسے بھی ہوں گے جنہیں اچانک ایسا موقع ملے گا جو ان کے پورے کیریئر کا رخ ہی بدل دے گا۔ لیکن دوستو ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، ستارے صرف مواقع پیدا کرتے ہیں، کامیابی انسان کی محنت، حکمت اور درست فیصلوں سے حاصل ہوتی ہے۔ اس لیے اگر یہ وقت آپ کے لیے اچھے مواقع لے کے آتا ہے تو انہیں ضائع مت کیجیے، پوری تیاری اور اعتماد کے ساتھ آگے بڑھیں، کیونکہ بعض اوقات صرف ایک درست فیصلہ انسان کی پوری زندگی بدل دیتا ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں ان 6 برجوں کی جن کے لیے یہ گوچر مالی اعتبار سے شاید اتنا طاقتور نہ ہو، لیکن محبت، جذبات، تعلقات اور ازدواجی زندگی کے لحاظ سے نہایت مبارک ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ 6 برج: برج حمل ایریز، برج جوزا برج اسد لیو، برج میزان لبرا، برج عقرب اسکارپیو اور برج دل ایکویرینز ہیں۔ اگر آپ کا چندر برج ان میں شامل ہے تو آنے والے دن آپ کی محبت بھری زندگی میں ایک نئی امید، ایک نئی خوشی اور ایک نئی شروعات لے کے آ سکتے ہیں۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے تعلقات کسی غلط فہمی، انا، ضد یا حالات کی وجہ سے ختم ہو گئے تھے۔ ایک دوسرے سے بات چیت بند ہو گئی تھی، فون کالز اور پیغامات کا سلسلہ رک گیا تھا، اور دونوں یہ سمجھ بیٹھے تھے کہ اب شاید دوبارہ کبھی ملاقات نہیں ہوگی۔ لیکن عطارد چونکہ گفتگو، رابطے، پیغام رسانی اور دلوں کے درمیان فاصلے کم کرنے والا سیارہ ہے، جب کہ مشتری حکمت، برداشت، معافی، عزت اور رشتوں میں توازن پیدا کرنے والا سیارہ مانا جاتا ہے۔ اس لیے ان دونوں کا یہ مبارک بہت سے ٹوٹے ہوئے رشتوں کو دوبارہ جوڑنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا سابق محبوب یا سابق شریک حیات اچانک آپ سے رابطہ کرے، معذرت کرے، اپنی غلطیوں کا اعتراف کرے یا پھر دوبارہ تعلقات کو ایک موقع دینے کی خواہش ظاہر کرے۔ اسی طرح اگر آپ خود کسی سے ناراض ہیں یا کسی وجہ سے دلوں میں دوریاں پیدا ہو چکی ہیں تو یہ وقت ضد اور انا چھوڑ کر محبت اور سمجھداری سے بات کرنے کا ہے، کیونکہ بعض اوقات صرف چند نرم الفاظ وہ کام کر جاتے ہیں جو برسوں کی خاموشی بھی نہیں کر پاتی۔ یاد رکھیں، جب کوئی گھر ٹوٹتا ہے تو وہ صرف اینٹوں سے نہیں بنتا، بلکہ اعتماد، احترام، محبت اور گفتگو سے دوبارہ آباد ہوتا ہے، اور یہی پیغام عطارد اپنے اس گوچر کے ذریعے دے رہا ہے۔ بہت سے لوگوں کی زندگی میں کوئی نئی شخصیت بھی داخل ہو سکتی ہے جس کے ساتھ پہلی ملاقات ہی دل کو سکون دے، بات چیت میں اپنائیت محسوس ہو اور آہستہ آہستہ یہ تعلق ایک مضبوط رشتے میں تبدیل ہو جائے۔ جن نوجوانوں کی محبت کسی وجہ سے ادھوری رہ گئی تھی یا جن کی شادی ہوتے ہوتے رک گئی تھی، ان کے لیے بھی یہ وقت نئی امید لے کے آ سکتا ہے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جب عطارد برج سرطان میں مشتری کے ساتھ ہوتا ہے تو یہ کوئی معمولی فلکیاتی امتزاج نہیں ہوتا، بلکہ ایسے بہت سے لوگوں کی زندگی میں دوبارہ محبت کی شمع روشن کر دیتا ہے جو یہ سمجھ چکے ہوتے ہیں کہ اب سب کچھ ختم ہو گیا۔ کئی مرتبہ دیکھا گیا ہے کہ ایسے ہی گوچروں کے دوران برسوں سے بچھڑے ہوئے لوگ اچانک دوبارہ ایک دوسرے کے سامنے آ جاتے ہیں، بات چیت شروع ہو جاتی ہے، غلط فہمیاں ختم ہو جاتی ہیں اور پھر وہی رشتہ شادی یا نئی زندگی کی بنیاد بن جاتا ہے۔ اور اگر آپ پہلے ہی کسی رشتے میں ہیں تو اپنے شریک حیات یا محبوب کو وقت دیجیے، ان کی بات سنیے، ان کے جذبات کو سمجھیے، کیونکہ یہی وقت ہے جب چھوٹی سی لاپرواہی بڑے اختلاف پیدا کر سکتی ہے اور تھوڑی سی محبت برسوں کی دوری ختم کر سکتی ہے۔ اسی طرح اگر آپ کاروبار یا ملازمت میں ہیں تو گفتگو کے دوران صبر اور شائستگی اختیار کریں، جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں، کیونکہ عطارد سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنے والوں کا ساتھ دیتا ہے۔ نئے معاہدے کریں لیکن اچھی طرح پڑھ کر کریں، نئی شراکت داری قائم کریں لیکن اعتماد کے ساتھ ساتھ احتیاط کو بھی نظر انداز نہ کریں۔ یہ گوچر بہت سے لوگوں کے لیے قسمت کے نئے دروازے کھول سکتا ہے، لیکن کامیابی ہمیشہ انہی کو ملے گی جو موقع آنے پر ہمت کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ آخر میں ایک بار پھر یاد دلا دوں کہ یہ تمام نتائج مون سائن کے مطابق زیادہ مؤثر سمجھے جاتے ہیں، اس لیے اپنی سورج راشی کے بجائے چندر راشی کے مطابق اس گوچر کا جائزہ ضرور لیجئے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائیں، آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائیں، آپ کے رشتوں میں محبت، اعتماد اور خوشیاں پیدا کریں، اور اگر آپ کسی مشکل سے گزر رہے ہیں تو آنے والے دن آپ کے لیے راحت، کامیابی اور خوشخبریوں کا سبب بنے۔ آمین۔